कोरियर कंपनियों ने पोस्ट ऑफिस को एक हिसाब से बंद कर दिया है। पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा कारोबार फ्लॉरिश कर रहा है वो है कोरियर का। 3000 से ज़ायद जो कोरियर कंपनियां हैं वो काम कर रही हैं। हुकूमत के पास किसी भी किस्म का कोई डाटा मौजूद नहीं है। सबसे पहले पोस्ट ऑफिस डील करता था। तमाम तर कंपनियों ने अपने आप को स्टॉक मार्केट के अंदर लिस्टेड भी करवाया। जब पोस्ट ऑफिस ने उन तमाम तर कीमतों का जायज़ा लिया, पोस्ट ऑफिस ने भी अपनी कीमतों के अंदर इजाफा कर दिया। कोरियर कंपनियों की जो फीसें हैं वो ज़्यादा ही रही और आम शहरी उससे वैसे ही लुटते रह गए। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं तैयब सैफ। इस वक्त पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा कारोबार फ्लॉरिश कर रहा है वो है कोरियर का, और कोरियर कंपनियों ने पोस्ट ऑफिस को एक हिसाब से बंद कर दिया है और अपने हिसाब से नए और तेज़ तरीन काम शुरू कर दिए हैं। लेकिन अब एक ताज़ा तफसीलात सामने आई हैं जिसके मुताबिक पाकिस्तान के अंदर 3000 से ज़ायद जो कोरियर कंपनियां हैं वो काम कर रही हैं और इनकी मशरूम ग्रोथ हो रही है। और इस हवाले से हुकूमत के पास किसी भी किस्म का कोई डाटा मौजूद नहीं है, क्योंकि कोरियर कंपनियों के हवाले से जो एक रेलिवेंट मिनिस्ट्री बनती है वो बनती है मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस। तो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के पास इस हवाले से किसी भी किस्म का कोई जवाब या कोई डाटा मौजूद नहीं है, क्योंकि इस हवाले से सबसे पहले पोस्ट ऑफिस डील करता था और पोस्ट ऑफिस ने शुरू में मुख्तलिफ़ कोरियर कंपनियों को NOC भी जारी किया था और बाद में उन कंपनियों ने अपने आप को सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के अंदर जाकर रजिस्टर्ड करवाया और उसके बाद पाकिस्तान के अंदर उन्होंने अपना जो बिज़नेस है वो स्टार्ट कर लिया, क्योंकि उनको एक कंपनी का जो स्टेटस है वो सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ने फ्राहम कर दिया। उसके बाद उन तमाम तर कंपनियों ने अपने आप को स्टॉक मार्केट के अंदर लिस्टेड भी करवाया और साथ ही साथ उन्होंने अपना एक पैरेलल अपना एक किराया है या तमाम तर जो चार्जेस हैं वो बना लिए और किसी को भी उसके ऊपर कोई ऑब्जेक्शन ना हुआ। बाद में जब पोस्ट ऑफिस ने उन तमाम तर कीमतों का जायज़ा लिया तो पोस्ट ऑफिस को चाहिए ये था कि वो उन तमाम तर कंपनियों को रेगुलेट करता और उनकी कीमतों के अंदर कमी करवाता, लेकिन उल्टा पोस्ट ऑफिस ने भी अपनी कीमतों के अंदर इजाफा कर दिया। लेकिन पोस्ट ऑफिस की कीमतों में इजाफे के बावजूद कोरियर कंपनियों की जो फीसें हैं वो ज़्यादा ही रही और आम शहरी उससे वैसे ही लुटते रह गए। अगर किसी ने कोई अपनी चीज़ जो है वो डॉक करवानी है, पोस्ट करवानी है, तो उसके ऊपर कम से कम उसको 500 से 600 रुपये अदा करना पड़ते हैं, जबकि अगर यही चीज़ सेम टू सेम हम पोस्ट ऑफिस से करते हैं तो हमें 200 से 250 रुपये के अंदर आसानी से हम वो चीज़ अपने प्यारों को भिजवा देते हैं। पहले शुरू में जो मुख्तलिफ जो कोरियर कंपनियां थी उनकी जानिब से ये दावा किया जाता था कि हम सेम डे या नेक्स्ट डे के अंदर ये तमाम तर चीज़ें आपकी पहुंचा देते हैं, लेकिन अब जितनी भी बड़ी कोरियर कंपनियां हैं जो पाकिस्तान के अंदर अपना नेटवर्क बढ़ा चुकी हैं, अब उनकी भी चीज़ें आते आते 2 से 3 दिन लग जाते हैं। पोस्ट ऑफिस से भी बुरी इनकी अपनी सर्विस है और पैसे इन्होंने इतने ज़्यादा लेना स्टार्ट कर दिए हैं जिससे आम शहरी शदीद मुतासिर होना शुरू हो चुका है। और ख़ास तौर पे जो दूर दराज के इलाके हैं, देहात हैं या वो इलाके जहाँ पर अमन अमान की सूरत हाल थोड़ी सी ख़राब है, ये कंपनियाँ वहाँ पर नहीं जाती बल्कि अपने दफातर के अंदर तमाम तर पार्सल को स्टॉक कर लेती हैं और शहरियों को कॉल की जाती है कि आप अपना जो पार्सल है ख़ुद दफ्तर से आके ले जाएं, हम मज़ीद आगे नहीं आ सकते। जिसके हवाले से भी शहरियों ने अपनी जो शिकायत हैं वो दर्ज करवाई, जिसके बाद कौमी असम्बली की जानिब से मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन से ये सवाल पूछा गया कि आखिर आप ये बताएं कि आपके पास कितनी कोरियर कंपनियां रजिस्टर्ड हैं और इनको रजिस्ट्रेशन करने का क्या फार्मूला आपके पास मौजूद है और पोस्ट ऑफिस इस सब के अंदर क्या किरदार अदा करता है। जिसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन की जानिब से कहा गया कि हमारे पास इन कंपनियों को रजिस्टर्ड करने या इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करने का कोई इख्तियार ही मौजूद नहीं है। ये तमाम तर कंपनियां शुतर बेमहार अपने ही हिसाब से तमाम तर जो नर्ख हैं वो तय करती हैं और उसी के हिसाब से अपने तमाम तर चार्जेस वसूल करती हैं। ये मिनिस्ट्री के साथ किसी भी किस्म की कोऑर्डिनेशन नहीं करते, जबकि पोस्ट ऑफिस को ये घास ही नहीं डालते। पोस्ट ऑफिस सिर्फ अपना काम करता है, क्योंकि पोस्ट ऑफिस के पास किसी भी किस्म का कोई मैंडेट नहीं है कि वो इन तमाम तर कंपनियों को रेगुलेट करे या रीइंफोर्समेंट करे। तो इस हवाले से उनसे पूछा गया कि आखिर फिर ये कंपनियां पाकिस्तान के अंदर रहकर काम कैसे करती हैं, तो उनको बताया गया कि ये तमाम तर कंपनियां सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के अंदर अपने आप को रजिस्टर्ड करवाती हैं, वहाँ पर अपनी तमाम तर तफसीलात फ़राहम करती हैं, बैंक अकाउंट्स की तफसीलात फ़राहम करती हैं और उसके बाद इनको लाइसेंस मिल जाता है कि ये पाकिस्तान के अंदर
بزنس شروع کر سکتے ہیں۔ اور SCCP کی جانب سے لائسنس ملنے کے بعد یہ بھرپور طریقے سے پاکستان کے اندر اپنا کام سٹارٹ کر دیتی ہیں۔ جبکہ ایک اور اعداد و شمار سامنے آئے جس کے مطابق بہت ساری کمپنیاں ایسی ہیں جو کہ SCCP کے پاس بھی رجسٹرڈ نہیں ہوتی اور وہ اپنا کام خود ہی جاری کیے ہوتی ہیں اور وہ شہریوں کو اس سے بھی زیادہ لوٹتی ہیں۔ اور اگر کسی شہری کو ان کا پارسل گم ہونے پہ یا کوئی قیمتی اشیاء گم ہونے کے اوپر کوئی شکایت کروانی ہو تو وہ کمپنیاں تو کوئی کارروائی کرتی ہی نہیں ہے، تو سرکار کا بھی کوئی ادارہ اس کے اوپر موجود نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے بتایا گیا کہ 2008 میں ایک دفعہ اس کے اوپر قانون سازی کا فیصلہ ہوا تھا، لیکن اس کے اوپر بھرپور طریقے سے قانون سازی نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے یہ کمپنیاں آج تک شتر بے مہار مشروم گروتھ کے ساتھ پاکستان کے اندر کام کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور اربوں روپے کا ریونیو کماتی ہیں اور حکومت کو اس کے نام کے اوپر بہت ہی معمولی سا ٹیکس دیتی ہیں، جبکہ شہریوں سے یہ تمام تر کمپنیاں ٹیکس بھرپور انداز سے وصول کرتی ہیں اور ان کو GST، ویلیو ایڈیشن اور جو دیگر تمام تر ٹیکسز ہیں ان کے اوپر لگائے جاتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی ان سے اس چیز کے بھی پیسے وصول کیے جاتے ہیں کہ ہم آپ کو یہ تیز ترین ڈیلیوری فراہم کریں گے اور آپ کے گھر کے اندر فراہم کریں گے۔ لیکن گھر کے اندر فراہم کرنا تو دور کی بات ہے، یہ تو ایک کمپنی ایک چیز کے اندر 2 سے 3 دن لگا دیتے ہیں، جبکہ عام دنوں کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس کے اندر بھی یہ اچھا خاصا ٹائم لگا دیتے ہیں اور فیس ان کی زیادہ ہوتی ہے اور دور دراز کے علاقوں میں یہ لوگ ویسے ہی نہیں جاتے۔ اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ قومی اسمبلی کی جانب سے ان تمام لوگوں کو کہا گیا ہے کہ فوری طور پر اس کے اوپر قانون سازی آنی چاہیے اور ان تمام تر کمپنیوں کو ایک فریم ورک کے اندر لے کے آنا چاہیے تاکہ شہریوں کو پتہ ہو سکے کہ آخر انہوں نے کس کمپنی کے اوپر ٹرسٹ کرنا ہے اور کس کے اوپر نہیں کرنا، اور ساتھ ہی ان تمام کمپنیوں کے جو نرخ نامے ہیں وہ بھی اویزہ کروائے جائیں اور سب کے سامنے پیش کروائے جائیں، اور کسی شہری نے اگر کوئی اپنا کوریئر کی سہولت لینی ہے پرائیویٹ طور پہ تو ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ کس کمپنی کا ریٹ کیا ہے اور کس کمپنی کے ریٹ زیادہ ہیں یا کم ہیں۔ ان تمام تر چیزوں کا جو موازنہ ہے وہ آسانی سے کر سکیں، کوئی ہڈن چارجز ان کے لیے نہیں ہونے چاہیے۔ اور خاص طور پر جتنے بھی اب نئے برانڈز آ رہے ہیں، نئی جو ایک لوگ آن لائن شاپنگ کرتے ہیں، تو ان تمام تر لوگوں کو بھی یا ان تمام تر جو برانڈز ہیں ان کو بھی اس چیز کے اوپر اب ریگولیٹ کرنا سٹارٹ کر دیا گیا ہے کہ آپ لوگ اب کچھ اور نہیں کریں گے، آپ صرف ان کمپنیوں کے ساتھ رابطہ کریں گے جو کہ منسٹری آف کمیونیکیشنز کے پاس یا SCCP کے پاس رجسٹرڈ ہو۔ اس کے علاوہ جو کمپنیاں شتر بے مہار اور کسی قسم کی رجسٹریشن کو فالو نہیں کرتی ان کے ساتھ آپ کسی قسم کا جو بزنس ہے وہ نہیں کریں گے، تاکہ اگر آپ کو بھی کوئی شکایت ہو تو اس کے اوپر بھی بھرپور طریقے سے کام کیا جائے۔ یہ نہ ہو کہ شہریوں کے پیسے لگتے رہیں، وہ لٹتے رہیں اور کمپنیاں اپنی جیبیں بھرتی رہ جائیں اور اس کے اوپر کسی بھی قسم کی جو ریگولیشن ہے وہ سامنے نہ آ سکیں۔ اور اس وقت ان تمام تر چیزوں کے اوپر کام سٹارٹ ہو چکا ہے اور منسٹری آف کمیونیکیشن نے بھی اپنی جو سفارشات ہیں وہ تیار کر لی ہیں، اور آنے والے دنوں میں وہ جو مختلف جو اسٹینڈنگ کمیٹیاں ہیں ان کے اندر وہ تمام قوانین پیش کیے جائیں گے اور اس کے بعد ان تمام تر چیزوں کے اوپر امپلیمنٹیشن سٹارٹ ہوگی۔ لیکن اس وقت تک کی جو صورتحال ہے پاکستان کے اندر کوئی ایک بھی کمپنی اس وقت کسی بھی ریگولیشن کے انڈر نہیں آتی۔ SCCP کے پاس اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروا کے ایک پیج لیتی ہیں اور اس پیج کی بنیاد کے اوپر پاکستان کے اندر وہ بزنس سٹارٹ کر دیتی ہیں اور کوئی ان کو روکنے والا نہیں ہوتا، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہوتا، اور شہری جو ہے وہ اس وقت دونوں ہاتھوں سے لٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور حکومتی ادارے اس بات کے اوپر خاموش بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمارے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے، ہم ان کے خلاف کارروائی کیسے کر سکتے ہیں۔ اور اب ان کو وہ اختیار دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے اور ساتھ ہی ساتھ تمام تر جو اس وقت کوریئر کمپنیاں ہیں ان کو بھی رجسٹرڈ کرنے کا بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے اور ان کو منسٹری آف کمیونیکیشن اپنے پاس رجسٹرڈ کرے گی اور ان کے خلاف کارروائی کا بھی فیصلہ کرے گی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔